सितारे आखिर हैं क्या? रात के आसमान पर चमकने वाले ये बेशुमार रोशन नुक्ते आखिर हैं क्या? क्या हर चमकती हुई चीज एक सितारा होती है? और क्या आप जानते हैं कि इनमें से बाज़ सितारे इतने बड़े होते हैं कि हमारा सूरज भी इनके सामने बहुत छोटा दिखाई देता है। आइए आज सितारों की उस हैरत अंगेज दुनिया की खोज करते हैं जिसने हजारों बरस से इंसान को सोचने, तलाश करने और हैरान होने पर मजबूर कर रखा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे दोस्तों? उम्मीद है आप सब खैर आफियत के साथ होंगे। खोज की दुनिया में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। याद रखें, खोज की दुनिया सिर्फ एक चैनल नहीं बल्कि इल्म, तहकीक और हैरत अंगेज हकीकतों के उस सफ़र का नाम है जहां हर वीडियो हमें कायनात को पहले से बेहतर अंदाज में समझने का एक नया मौका फराहम करती है। आज हम आसमान की उन रोशन निशानियों की बात करेंगे जिन्हें हम बचपन से देखते तो आए हैं मगर शायद ही कभी इन्हें समझने की भी कोशिश की हो। हमारी कोशिश होगी कि मौजूदा साइंसी तहकीक और मुशाहिदात की रोशनी में सितारों को नहायत वाज़िया और दिलचस्प अंदाज में समझे। जबकि ये हकीकत हमेशा याद रखनी चाहिए कि कायनात के हर राज का कामल इल्म सिर्फ अल्लाह ताला ही के पास है। सितारे आखिर हैं क्या? रात का आसमान जितना खूबसूरत दिखाई देता है, हकीकत में वो उससे कहीं ज्यादा हैरान कुन है। जो नन्हे नन्हे रोशन नुक्ते हमें दूर से नजर आते हैं वो हकीकत में छोटे बिल्कुल नहीं हैं। हर सितारा अपने अंदर रोशनी और हरारत पैदा करने वाला एक अजीम आसमानी जिस्म होता है। इनमें से बहुत से सितारे हमारे सूरज से कई गुना बड़े होते हैं, लेकिन वो हमसे इतनी ज्यादा दूर हैं कि हमें सिर्फ एक छोटे से चमकते हुए नुक्ते की तरह दिखाई देते हैं। सितारे चमकते क्यों हैं? ये सवाल हर दौर में इंसान के जहन में पैदा हुआ। आखिर इनके अंदर ऐसी कौन सी ताकत है जो इन्हें मसलसल रोशन रखती है? मौजूदा साइंसी तहकीक के मुताबिक सितारों के मरकज में हाइड्रोजन गैस बहुत ज्यादा दबाव और दर्जा हरारत की वजह से हीलियम में तब्दील होती रहती है। इसी अमल से बेपनाह तवानाई पैदा होती है। यही तवानाई रोशनी और हरारत की सूरत में बाहर निकलती है। इसीलिए सितारे खुद चमकते हैं। क्या हर चमकती हुई चीज सितारा होती है? जवाब है नहीं। ये एक आम गलत फहमी है। रात के आसमान में कुछ रोशन नुक्ते दरअसल सयारे भी होते हैं। फर्क ये है कि सितारे अपनी रोशनी खुद पैदा करते हैं जबकि सयारे किसी सितारे की रोशनी को मुनक्कस करते हैं। ये फर्क सुनने में बहुत छोटा लगता है लेकिन कायनात को समझने के लिए यही फर्क बहुत अहम है। दिन के वक्त सितारे कहाँ चले जाते हैं? क्या वो वाकया ही गायब हो जाते हैं? जवाब है नहीं। वो दिन में भी अपनी जगह मौजूद रहते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि सूरज की तेज रोशनी हमारे आसमान को इतना रोशन कर देती है कि दूसरे सितारों की रोशनी हमारी आंखों तक नुमायां नहीं पहुंच पाती। यानी सितारे कहीं नहीं जाते, सिर्फ हमारी नज़रों से ओझल हो जाते हैं। क्या तमाम सितारे एक जैसे होते हैं? हरगिज नहीं। कुछ सितारे बहुत बड़े होते हैं, कुछ निस्बतन छोटे होते हैं, कुछ बेहद गर्म होते हैं, कुछ निस्बतन कम गर्म। इसी वजह से इनके रंग भी मुख्तलिफ होते हैं। कुछ नीले, कुछ सफ़ेद, कुछ जर्द और कुछ सुर्खी माइल दिखाई देते हैं। सितारों का रंग हमें उसके दर्जा हरारत के बारे में भी बहुत कुछ बता देता है। लेकिन सितारों की दुनिया का असल हैरान कुन सफ़र अभी शुरू हुआ है। आखिर सितारे हमसे कितनी दूर हैं? क्या उनकी भी एक उम्र होती है? क्या आज भी कायनात में नए सितारे पैदा हो रहे हैं? और क्या मुमकिन है कि आज रात हम जिन सितारों को देख रहे हों उनमें से बाद की रोशनी ने अपना सफ़र हमारी पैदाइश से भी बहुत पहले शुरू किया हो? आइए अब इन हैरत अंगेज हकीकतों से एक एक करके पर्दा उठाते हैं। सितारे हमसे कितनी दूर होते हैं? अगर मैं आपसे पूछूं कि करीबी शहर तक पहुंचने में कितना वक्त लगता है तो शायद आप चंद घंटों में जवाब दे दें। लेकिन जब बात सितारों की हो तो फासले इतने ज्यादा हो जाते हैं कि आम किलोमीटर भी छोटे महसूस होने लगते हैं। इसीलिए साइंसदान एक खास पैमाना इस्तेमाल करते हैं जिसे नूरी साल कहा जाता है। ये याद रखें, नूरी साल वक्त नहीं बल्कि फासले की एक इकाई है। यानी वो फासला जो रोशनी एक साल में तय करती है उसे नूरी साल कहा जाता है। अगर आप नूरी साल के मुतल्लक मुकम्मल मालूमात चाहते हैं तो हमारे यूट्यूब और फेसबुक पेज पर नूरी साल के मुतल्लक वीडियो मौजूद है, आप वो देख सकते हैं। ज़मीन के सबसे करीब मौजूद सितारे प्रोक्सिमा सेंटोरी की रोशनी को भी हम तक पहुंचने में तकरीबन 4.24 नूरी साल लगते हैं। ज़रा तसव्वुर करें, जो रोशनी आज हमारी आंखों तक पहुंची है उसने अपना सफ़र 4 नूरी साल पहले शुरू किया था।
کیا ہم ستاروں کو اسی لمحے دیکھتے ہیں؟ یہ شاید ستاروں کی دنیا کی سب سے حیران کن حقیقت ہے۔ جو ستارہ آج رات آپ کو چمکتا ہوا دکھائی دے رہا ہے، ضروری نہیں کہ آپ اسے اسی حالت میں دیکھ رہے ہوں۔ ہو سکتا ہے آپ اس کی کئی سال پرانی روشنی دیکھ رہے ہوں، اور اگر کوئی ستارہ ہم سے ہزاروں نوری سال دور ہو تو ہم دراصل اس کی ہزاروں سال پرانی تصویر دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ یعنی جب ہم آسمان کی طرف دیکھتے ہیں تو ایک طرح سے کائنات کے ماضی کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ کیا ستارے ہمیشہ زندہ رہتے ہیں؟ نہیں۔ جس طرح ہر آغاز کا ایک انجام ہوتا ہے، اسی طرح ہر ستارے کی بھی ایک عمر ہوتی ہے۔ موجودہ سائنسی تحقیق کے مطابق ستارے گیس اور گرد کے عظیم بادلوں سے بنتے ہیں، پھر کروڑوں اور اربوں سالوں تک روشنی دیتے رہتے ہیں۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ان کے اندر موجود ایندھن کم ہوتا جاتا ہے، اور آخر کار ان کی زندگی کا سفر بھی اپنے اختتام کو پہنچ جاتا ہے۔ البتہ ہر ستارے کا انجام ایک جیسا نہیں ہوتا۔ اس کا انحصار اس کے حجم اور کمیت پر ہوتا ہے۔ کیا آج بھی نئے ستارے پیدا ہو رہے ہیں؟ جواب ہے جی ہاں۔ یہ عمل صرف ماضی میں نہیں ہوا تھا، بلکہ آج بھی جاری و ساری ہے۔ جدید دوربینوں نے کائنات میں ایسے بہت سے علاقے دریافت کیے ہیں جہاں گیس اور گرد کے عظیم بادل آہستہ آہستہ نئے ستاروں کو جنم دے رہے ہیں۔ یعنی کائنات خاموش ضرور دکھائی دیتی ہے، لیکن اس کے اندر تحلیق کا سفر مسلسل جاری ہے۔ ایک حیران کن حقیقت، ہمیں صاف رات میں ہزاروں ستارے دکھائی دیتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ پوری کائنات کا صرف ایک نہایت چھوٹا سا حصہ ہے۔ جدید سائنسی اندازوں کے مطابق صرف ہماری کہکشاں میں ہی سینکڑوں ارب ستارے موجود ہیں، اور کائنات میں ایسی ہی بے شمار کہکشائیں ہیں۔ یعنی جو آسمان ہمیں ستاروں سے بھرا ہوا دکھائی دیتا ہے، حقیقت میں وہ اس سے کہیں زیادہ وسیع اور حیران کن ہے۔ ستارے ہمیں کیا سکھاتے ہیں؟ ستارے صرف روشنی نہیں دیتے، وہ ہمیں یہ سبق بھی دیتے ہیں کہ علم کا سفر کبھی ختم نہیں ہوتا۔ ہر نئی تحقیق ایک نیا سوال پیدا کرتی ہے، اور ہر سوال ایک نئی کھوج کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ اسی لیے سائنسدان آج بھی ستاروں کا مسلسل مطالعہ کر رہے ہیں، تاکہ کائنات کو پہلے سے بہتر انداز میں سمجھا جا سکے۔ اور یہ بھی حقیقت ہے کہ جتنا انسان سیکھتا جاتا ہے، اتنا ہی اسے احساس ہوتا ہے کہ ابھی جاننے کے لیے بہت کچھ باقی ہے۔ میرے پیارے دوستو، آج ہم نے ستاروں کو صرف آسمان پر چمکتے ہوئے نقطوں کے طور پر نہیں دیکھا، بلکہ ان کے پیچھے چھپی سائنسی حقیقتوں کو سمجھنے کی کوشش کی ہے۔ ہم نے جانا کہ ستارے کیا ہیں، کیوں چمکتے ہیں، ہم سے کتنی دور ہیں، ان کی روشنی ہم تک کیسے پہنچتی ہے، اور کیوں بعض اوقات ہم ان کا ماضی دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ یہ سب موجودہ سائنسی تحقیق اور مشاہدات پر مبنی معلومات ہیں، جبکہ کائنات کی کامل حقیقت اور ہر راز کا مکمل علم اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتے ہیں۔ اگر آج کی یہ کھوج آپ کے علم میں اضافہ کر سکی ہو، آپ کے دل میں ایک نیا سوال پیدا کر سکی ہو، یا آپ کو آسمان کی طرف نئے انداز سے دیکھنے پر مجبور کر سکی ہو، تو ہمارا مقصد پورا ہو گیا۔ انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوگی کھوج کی دنیا میں، جہاں ایک نیا سوال ہمارا انتظار کر رہا ہوگا۔ ایک نئی حقیقت پردہ راز سے باہر آئے گی، اور علم کا ایک اور خوبصورت سفر ہمارا منتظر ہوگا۔ تب تک اپنے رب کا شکر ادا کرتے رہیے، علم سے اپنا رشتہ مضبوط رکھیے، اپنے والدین اور اپنے تمام پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ ملیں گے پھر کسی نئی دنیا، نئی کھوج، نئے جہان کے ساتھ۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔